आज़ादारान हुसैन इब्न अली मार दिया उम्मत ने मोहम्मद का बेटा, मार दिया उम्मत ने ज़हरा का लाल। 9 रातों से हुसैन के घर आते रहे हो। 9 रातों में हुसैन मेज़बान था। वो जो मेज़बान था थोड़ी देर बाद घोड़े की ज़ीन से गिर जाएगा। अभी इख्तिताम मजलिस पे शबीय ज़ुलजना की बरामदगी होगी। मैं मिन्नत करके कहूँगा जब हुसैन का रहवार आए तो ये खाली नहीं आता, इस पे हुसैन सवार होते हैं। एक लम्हे के लिए जब ज़ुलजना की ज़ियारत करो तो एक लम्हे के लिए आंखें झुकाया करो, क्योंकि इस रहवार के साथ एक दुखिया माँ साथ आती है। बस वक्त आखिर मर गया अकबर, उतर गया घोड़े की ज़ीन से गाजी। कोई नहीं रहा ज़हरा के गरीब का। बियाबान जंगल दूर तक सहरा, कटी हुई लाशें बेटों भतीजों भांजों की भाइयों की लाशों के दरमियान बेबस हो के कह रहा है कोई है जो मुझ गरीब की मदद करे। एक मर्तबा अपनी फटी हुई आस्तीनों, अपने फटे हुए लिबास को देखा। गरीब ज़हरा को अपनी याद भूल गई। बहन के खैमे की तरफ देख के कहता कोई है जो फातिमा की बेटियों को मदीने पहुंचा दे, कोई है जो ज़हरा की बेटियों को मदीने पहुंचा दे। सदाए इस्तगासा को बुलंद करने के बाद हुसैन आखिरी सलाम करने के लिए बहन के खैमे की जानब चले। सुबह से लेके असर अशूर तक जनाजे उठा के थके हुए हुसैन ने बहन के दरवाजे पे आके रुक के कहा अस्सलामु अलैका या अहले बैत नबुवा व मअदनुर रिसाला। ये सलाम मदीने में साइल सवाली मांगने वाले अहले बैत के दरवाजे पे करते थे। रसूल की बेटी ने खैमे के दरवाजे पे किसी सवाली की आवाज सुनी। बीबी रो के कहती कौन है जो इस उजड़े हुए वक्त में मेरे दरवाजे पे सवाल कर रहा है। आवाज आई ज़ैनब दरवाजे पे आ, तेरा हुसैन तुझे मिलने के लिए आया है। बहन से मुसल्ला छूटा, उठी अली की बेटी रो के कहती हुसैन तुझे कोई मेरे दरवाजे पे इजाजत मांगने की जरूरत है, आजा मेरी माँ का जाया, आ जाओ मेरा हुसैन। जब बहन ने कहा ना हुसैन अंदर आ, रो के कहता इस हालत में आया या तू मर जाएगी या मेरी सकीना मर जाएगी। शहजादी ने कहा हुसैन मैंने बड़े सब्र देखे हैं, मैंने अकबर की लाश देखी, मैंने अब्बास के बाजू देखे, मैंने कासम की गठड़ी देखी, हुसैन अब भी कोई मुसीबत रह गई है। ये कह के ज़ैनब ने खैमे का पर्दा उठाया, मुंह के बल अली की बेटी जमीन पे गिरी। हुसैन की पेशानी पे तीर लगा हुआ था। रो के कहते हैं ज़ैनब मेरी पेशानी पे तीर है। ज़ैनब ने भाई का हाथ पकड़ा, खैमे के अंदर लेके आई। रो के कदी तूने अकबर के जिगर से बर्छी निकाली, तूने गाजी की आंख से तीर निकाला, तूने असगर के अलग से तीर खींचा। हुसैन अब तू अकेला मेरे मुसल्ले के आगे बैठ। ज़ैनब ने तीर पे हाथ डाला। आवाज आई आ बहन तेरी पेशानी से तीर खींच। माँ का रुमाल भाई की पेशानी पे बांधा। गरीब ज़हरा ने आखिरी सलाम किया या ज़ैनबो या कलसूमो या रुकैयतो अलैकुन्न मिन्नी सलाम। सैयदादियो मेरा आख। ये कहने के बाद हुसैन ने एक दफा खैमे से बाहर आके देखा, मक्तल पढ़ रहा हूँ फंजर यम। दाएं और बाएं देखे हुसैन ने बेसाख्ता चीख मार के कहा ऐना अली अकबर, ऐना अब्बास। मैं सवारी के करीब जाता था, इधर से अकबर दौड़ता, इधर से अब्बास दौड़ता, उधर से कासम दौड़ता। आज हुसैन को सवार करवाने वाला कोई नहीं है। इतना कहना था या हुसैन का सजा हुआ रहवार हुसैन के सामने आया। सजे हुए रहवार को हुसैन ने देखा। हुसैन की आवाज आई मुर्तजिज तेरी पुश्त पे जीन किसने रखी, तेरी रकाबे किसने लगाई है, या पीछे से एक बुर्के
मक्के वाली बीबी की आवाज आई, मौला मैं तेरी कनीज हाजिर हूँ। आवाज आई कौन है? फरमाया गाजी की बहन रुकैया तेरी सवारी को लेके आई है। हुसैन की आवाज आई, रुकैया घोड़े मर्द सजाते हैं, तुझे किसने बताया है कि जीन ऐसे रखते हैं, रकाब ऐसे डालते हैं? रोक के दी, कल रात अब्बास रोता हुआ मेरे खेमे में आया था। रोकेगा, रुकैया तू मलबनीर की बेटी है, हमारी माँ इनके घर वफा करने आई थी, कल जब मैं न रहूंगा मेरे हुसैन की सवारी रुकैया अब्बास बन के आ मौला मैं तुझे सवार करो। गरीब ज़हरा ने रकाब पे पांव रखा, हुसैन पुश्ते मुर्तजिस पे आए, हुसैन ने मुर्तजिस की गर्दन पे बोसा दिया। आवाज आई, मेरा तेरे सिवा कोई नहीं बचा, मुझे गरीब को अकेला न करना। मुर्तजिस ने सर हिला के कहा, मुझे तेरी माँ की इस्मत की कसम, मुझे एक बार हुक्म दे, मैं लाखों को सुम्मों से पमाल कर दूं। गरीब की आवाज आई, मुर्तजिस लड़ना होता मैं अब्बास को तलवार दे देता, लड़ना होता मैं अकबर को हमले की इजाजत दे देता। मुर्तजिस आज ऐसे चल, मेरी बहन के खेमे से दूर मुझे ले जा। हुसैन ने मुर्तजिस को एड़ लगाई, मुर्तजिस न चला। हुसैन ने फिर एड़ लगाई, मुर्तजिस न चला। गरीब ज़हरा की आवाज आई, अगर तू खौफज़दा हो गया है मुझे पुश से उतार। हुसैन पैदल चले। मुर्तजिस की आवाज आई, मौला मेरी मजबूरी है, मेरे सुम्मों की तरफ देख। हुसैन ने जमीन पे देखा, 4 साल की सैयदजादी मुर्तजिस के सुम्मों पे हाथ रख के रो के कह रही थी, तुझे मेरी कसम मेरा बाबा ना लेके जाना, सुबह से जो भी गया है वापस नहीं। ना मुर्तजिस। हुसैन जमीन पे उतरे, हुसैन ने 4 साल का कुरान उठाया, हुसैन ने सीने से लगाया। जो बेटियों के बाप बैठे तुम मातम करना। बेटी ने बाप के गले में बाहें डाली, ना बाबा, बाबा मैं तुझे जाने नहीं दूंगी, चल बाबा वापस मदीने चले, चल बाबा बकिया वापस चले, बाबा तू मुझे छोड़ के ना जाना, बाबा तेरे कातिल बड़े जालिम है। हुसैन बेटी को लेके खेमे में वापस आए। सकीना मेरा लाल, मैंने तुझे नमाज शब में मांगा था, सकीना मैंने तुझे बड़ा प्यार किया है, सकीना मैंने अल्लाह से वादा किया था जब तेरे दीन पे मुश्किल होगी मैं हर कुर्बानी दूंगा। सकीना मैं फख्र इब्राहिम हूँ, सकीना मुझे मक्तल में जाने दे। सकीना मैंने अल्लाह से वादा किया। छोटे छोटे हाथ जोड़ के कहती, बाबा तू खैमे रह, मैं जानू तेरा अल्लाह जाने। मैं अल्लाह की बारगाह में सर के बाल खोलती हूँ, मैं रो के कहती हूँ मैं फातिमा की पोती हूँ, मैं ज़हरा की पोती हूँ। जब हुसैन ने देखा कि बेटी मुझे जाने न देगी, हुसैन ने आंखें बंद कर, मेरे अल्लाह मेरी सकीना पे नींद तारी कर दे, मेरी बेटी मुझे जाता हुआ न देखे। हुसैन के हाथों पे शहजादी की आंखें बंद हुई। हाय हाय हाय, गरीब ज़हरा ने बेटी रेत पे सुलाई। कई कदम चलते रहे, मुड़ मुड़ के सोई हुई बेटी को देखते। अच्छा सकीना अल्लाह के हवाले, अच्छा सकीना अल्लाह के हवाले। मुर्तजिस की पुश्त पे हुसैन आए। 9 लाख के सामने सुबह से लेके शाम तक लाशें उठा के थका हुआ हुसैन। हुसैन की आवाज आई, तुमने मेरा अकबर मारा मैं चुप रहा, तुमने मेरा अब्बास मारा मैं चुप रहा। 9 लाख कातलों के सामने गरीब ज़हरा की आवाज आई, मैं तुम में वो चेहरे देख रहा हूँ जिन्होंने मुझे रसूल की पुश्त पे देखा है, मैं तुम में वो लोग देख रहा हूँ जिन्होंने मुझे मुस्तफ़ा की गोद में देखा। मुझे सिर्फ इतना बताओ, मेरे लहू के प्यासे क्यों हुए, क्यों मारना चाहते हो मुझे? 9 लाख से आवाज आई, लिब्बों से अभी तेरे बाप अली की दुश्मनी में आए हैं, तेरे बाबे ने बदर और ओहद में हमारे बड़े नुकसान किए थे, हमें दुश्मनी है तेरे बाप की विलायत से। हुसैन ने तलवार को न्याम से निकाला, फरमाया मेरे बाबा की विलायत के दुश्मनों, ये कह के हुसैन ने जख्मी शेर की तरह हमला किया। मक्तल कहती है फौजों में भगदड़ मच गई। उमर इब्न साद ने कहा इसकी सांसें थोड़ी हैं, उन्होंने कहा तलवार दे, एक हाथ ऐसे चल रहा है जैसे अली लड़ता था। हुसैन का ऐसा हमला कि पहले हमले में 1300 को जहन्नम में भेजा। भेजने के बाद फुरात के किनारे पे जाके कहता उठ गाजी ज़ईफ की जंग देख, उठ गाजी मुसाफिर की जंग देख।
یہ کہ دوسرا حملہ کیا، وہاں آیا جہاں اکبر گرا تھا، اکبر کی لاش پہ کہا اٹھ اپنے بوڑھے باپ کا حملہ دیکھ۔ 13 حملے کیے مقتل کہتی غریب زہرا نے، ہر حملے پہ لاشیں گرا رہا تھا۔ فوج کوفہ کی طرف منہ کر کے بھاگ رہی تھی، بار بار کبھی فرات پہ جاتا، پانی کی طرف دیکھ کے کہتا تم نے اس پانی کے لیے میرا اصغر مارا، کبھی عباس کی لاش کو دیکھ کے حملہ کرتا۔ ایسے حملے ہوئے کہ انبیاء کی آوازیں آئیں، مرحبا حسین، حسین مقتل میں لڑ رہے تھے، یہاں آواز پروردگار آئی، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجع الی ربک، اے نفس مطمئنہ پلٹا اب اپنے رب کی جانب۔ اب جو بندہ شہادت سننے کے لیے آیا ہے، غریب زہرا نے تلوار نیام میں ڈالی، حسین نے گھوڑے کا رخ تبدیل کیا، پھر جس کے ہاتھ میں نیزہ تھا اس نے نیزہ مارا، جس کے ہاتھ میں تلوار تھی اس نے تلوار ماری، جس کے ہاتھ میں تیر تھا اس نے تیر پھینکا، جس کے ہاتھ میں پتھر تھا اس نے پتھر مارا۔ غریب زہرا زخمی ہوتا گیا، مرتجز چلتا گیا، حسین کے بدن پہ تیر لگتے گئے، غریب زہرا زخمی ہوتا گیا۔ آخر 18ویں قدم پہ حسین گیا تھا، یا ذوالجناح کے پاؤں ہلنا شروع ہوئے، حسین گھوڑے کی زین سے گرنا شروع ہوا۔ مقتل کہتی نہ زین پہ تھا نہ زمین پہ تھا، تیروں کے اوپر تھا غریب زہرا، تیروں پہ معلق تھا غریب زہرا کا لاشا۔ بدن حسین پہ اتنے زخم آ گئے تھے۔ تم مجھ سے شہادت سننا چاہتے ہو، میں صرف زخم سناؤں؟ زخم سناؤں؟ حسین کتنا زخمی تھا۔ مدینے میں سید الساجدین سے منہال کوفی نے پوچھا تھا، مولا آپ کے بابا حسین کے بدن پہ کتنے زخم تھے؟ منہال نے سوال کیا، سجاد کو غش آ گیا۔ سید غش سے اٹھے، اس نے کہا مولا آپ کے بابا حسین کے بدن پہ کتنے تیر تھے؟ میں زخم پڑنے لگا ہوں، زخم پڑنے لگا ہوں۔ جب 30 دفعہ منہال نے پوچھا مولا آپ کا بابا کتنا زخمی تھا، مقتل کہتی ہے سید الساجدین نے اپنی انگلی سے انگوٹھی اتاری، نگینے کو دیکھا اور غش کھا گئے۔ اس نے کہا مولا میں زخم پوچھ رہا ہوں، آپ نگینہ دیکھ رہے ہیں۔ فرمایا منہال اس نگینے جتنی جگہ بھی خالی نہیں تھی، میرے بابا کے بدن پہ تیروں میں تیر تھے۔ میں مقتل سے ایک روایت پڑھنے لگا ہوں، ایک روایت مقتل سے پڑھنے لگا ہوں۔ ان زیارتوں کے درمیان میں کھڑا ہو کے تیرے گریے، تیرے ماتم، تیرے رونے کے لیے، تیرے تڑپنے کے لیے ان زیارتوں کی قسم کھا کے مقتل سے روایت پڑھنے لگا ہوں۔ مقتل کہتی ہے کہ حسین کا ایک قاتل کہتا ہے جب میں غریب زہرا کے پاس گیا، حسین کے بدن پہ اتنے تیر لگے ہوئے تھے، مجھے حسین کا جسم نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے کہا جب میں نے دیکھا کہ حسین نماز کے لیے بیٹھے ہیں، وہ کہتا میرے جسم سے روح کانپنی شروع ہو گئی۔ حسین کے سینے پہ ایک اتنا بڑا زخم تھا کہ پیچھے کا لشکر مجھے آگے سے نظر آ رہا تھا۔ مشرق کی ہوا مغرب کو، نیزوں پہ نیزے، تیروں میں تیر، گر گیا زین سے۔ فاطمہ کا قرآن زین سے زمین پہ گرا۔ اب میں زیارت ناحیہ سے امام کا نوحہ پڑھنے لگا ہوں۔ امام فرماتے میرا سلام ہو میرے اس جد مظلوم میں۔ میرا بھائی یہ سر سے کیپ اتار لے، یہ سر سے کیپ اتار، غریبوں کی طرح بیٹھو، آج غریبوں کی طرح بیٹھو۔ میرا 12واں زیارت ناحیہ میں کہتا میرا سلام ہو میرے اس مظلوم پہ جس کو عرب کے لوگوں نے ہر ہتھیار سے مارا، جس کے پاس تلوار تھی اس نے تلوار سے مارا، جس کے پاس نیزہ تھا اس نے نیزے سے مارا، جس کے پاس تیر تھا اس نے تیر سے مارا، جس کے پاس کمان تھی اس نے کمان سے مارا۔ کوئی سید بیٹھا ایک لمحے کے لیے کانوں پہ ہاتھ رکھنا۔ میرا 12واں زیارت ناحیہ میں کہتا میرا سلام ہو میرے اس غریب پہ جسے لاٹھیوں سے مارا گیا ہے، جسے چھڑیوں سے مارا گیا ہے، جسے پتھروں سے مارا گیا ہے، جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، وہ کربلا کی گرم ریت اٹھاتا تھا، حسین کے زخموں پہ لگانی شروع۔ غریب زمین پہ آ چکا تھا، گرتے ہوئے حسین نے کہا اللہ اکبر۔ نبیوں کے جسم کانپے، آدم کی آنکھوں پہ ہاتھ آ گئے، نوح نے چہرہ پھیر لیا، ابراہیم نے کہا چل اسماعیل واپس چلے،
یعقوب نے کہا یوسف یہ اور ہیں ہم اور ہیں. نبی کربلا کے ٹیلے سے اتر رہے تھے یا حسین کی نماز کا آخری سجدہ آیا. جب سجدہ آیا ادھر سے شمر کو چلتا ہوا مصطفیٰ نے دیکھا. آواز آئی چل علی واپس چلے, حسین کا قاتل آ رہا ہے. جب رسول اور علی کربلا کے ٹیلوں سے اترے, حسین نے سجدے میں کہا یا اماں, اما تو نہ جانا, بیٹے کی ضربے دیکھ, میری ماں فاطمہ. یا اللہ ہو, یا ربا ہو, یا سیدہ. یہ جو شکر کی نماز میں کبھی دایاں رخسار کھا کے شفا پہ رکھتے ہو, یہ سنت حسین ہے. حسین کبھی دائیں دے کے کہتا یا اللہ ہو, یا رب ہو, یا سیدہ, اما تو نہ جانا.
I'm recalling a teammate. Thanks.